प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में जो बात हम आपको बताने जा रहे हैं यकीनन आपके होश उड़ाकर रख देगी और आपको सोचने पर मजबूर कर देगी कि आखिर ऐसा कैसे हो गया। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपसे एक छोटी सी गुजारिश करेंगे कि जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियोस लाते रहते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक नेक, शरीफ और निहायत कमज़ोर आदमी रहता था। अल्लाह की बारगाह में दुआ करता था कि ए अल्लाह, मुझ गरीब और बेसहारा को रोज़ी अता फरमा और मुझे मेहनत व मशक्क़त के अज़ाब में न डाल। मड़ियल गधे पर घोड़े और ऊँटों का बोझ नहीं लादा जाता, यानी मैं बहुत कमज़ोर हूँ, मैं बोझ नहीं उठा सकता। पाँव वाला तो चलकर रोज़ी पैदा कर सकता है और जिसके पाँव ना हो वो क्या करे। ए अल्लाह, सबकी सुनने वाले, तुझसे मुँह से ही मांग सकता हूँ, मैं मेहनत करने की ताकत नहीं रखता। दोस्तों, इस तरह की वो दुआ करता रहता था। लोग तरह तरह की बातें करते कि अल्लाह ने हर शख्स की रोज़ी मेहनत मशक्क़त के रास्ते उतारी है, लेकिन इस शख्स को देखो, हाथ पैर हिलाए बगैर अल्लाह से अपनी रिस्क तलब करता रहता है। लोग उसके बारे में तरह तरह की बातें बनाते थे कि ये कैसा नाकारा इंसान है, चाहता है उसे बैठे बिठाए ख़जाना मिल जाए और ये कोई काम भी नहीं करे। लोग 100 तरह की बातें करते, लेकिन वो किसी की परवाह नहीं करता और बराबर अल्लाह से दुआ करता रहता। उस शख्स ने दुआ और रोने धोने की हद कर दी और उसकी मुराद भर आई। ज़ोर से दरवाज़ा खुला और उसके घर में एक गाय घुस आई। उसने फ़ौरन गाय को पकड़ा और टांग वगैरह बांधकर बगैर रुके उसी हालत पर छुरी फेर कर ज़िबा कर दिया और फिर कसाई को बुलाकर बोटी वगैरह बनाने यानी गोश्त तैयार करने का हुक्म दे दिया। गाय का मालिक अपनी गलियों में गाय तलाश कर रहा था और गाय को तलाश करते करते उस नेक इंसान के घर की तरफ आ गया। आकर क्या देखता है कि उसकी गाय ज़िबा हो चुकी है और कसाई अपने काम में लगा हुआ है। गाय के मालिक ने पहले रोना धोना शुरू कर दिया और कहने लगा, अरे जालिम, ये क्या किया तुमने? ये तो मेरी गाय थी, तुझे किसने हक दिया कि तू इसको ज़िबा करे? तुझे भला क्या हक था उसके साथ ऐसा करने का? उस नेक आदमी ने जवाब दिया कि सुनो भाई, तुझे ज़्यादा चीखने और चिल्लाने की ज़रूरत नहीं है। मैं बरसों से दुआ में मसरूफ़ हूँ कि या अल्लाह, मेरा रिस्क मुझे मेरे पास पहुँचा दे, और उसने मेरी दुआ कबूल कर ली। ये जवाब सुनकर गाय के मालिक को बहुत गुस्सा आया और उसने पहले उसे बहुत मारा, फिर उसको पकड़कर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की अदालत में ले जाने लगा। लोगों ने गाय के मालिक की बात सुनी तो सबने कहा, ये सही कह रहा है। वो जो दुआ मांगने वाला आदमी था वो बुज़ुर्ग इंसान था। वो बुज़ुर्ग उसी बेबसी की हालत में आसमान की तरफ हाथ उठाकर दुआ मांगने लगा। अल्लाह से कहने लगा, ए अल्लाह, तू अच्छी तरह से जानता है मैंने अपनी ख्वाहिश को पूरी करने के लिए कितनी रातों को जागकर तुझसे दुआ मांगी है, दुआ मांगने में कितने वक्त गुजारे हैं, और मैं ये ख्वाब देखता रहा हूँ कि तू मेरी बात को सुनेगा। जब मेरी मुराद पूरी हुई तो मुझे तेरा बंदा नाफरमान समझकर शैतान की तरह कोस रहा है। या अल्लाह, मैं हमेशा तेरे ही सामने हाथ फैलाकर दुआ मांगता रहा हूँ। ए अल्लाह, तू मेरी पर्दा पोशी फरमा ले और मुझे जलील होने से बचा ले। उसकी आवाज़ में ऐसा दर्द था कि दिल पिघलकर मोम बन जाए, बल्कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का नरम दिल और ज़्यादा नरम हो गया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने गाय के मालिक से फरमाया, इस बात का फ़ैसला
ایک دن کے بعد کیا جائے گا۔ حضرت داؤد علیہ السلام اپنے حجرے میں داخل ہوئے اور اپنی عبادت گاہ کا دروازہ بند کر لیا۔ ذکر و تسبیح کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگی کہ اے اللہ مجھے حقیقت حال سے آگاہ فرما دے۔ اللہ پاک نے اپنے نبی سے تمام راز کھول دیے۔ چھپے ہوئے راز اللہ نے اپنے نبی کے سامنے کھول دیے۔ وہ جان گئے کہ کون سا سچا ہے اور کون جھوٹا ہے اور سارا معاملہ کیا ہے۔ دوسرے دن ان دونوں کو بلایا گیا اور داؤد علیہ السلام نے یہ فیصلہ فرمایا اور گائے کے مالک سے کہا کہ اس کا پیچھا کرنا چھوڑ دے اور اسے معاف کر دے۔ اللہ پاک نے تمہاری طرف سے پردہ پوشی فرمائی ہے، تو اپنی گائے پر صبر کر لے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کا ارشاد سنتے ہی اس بدبخت نے کہا کہ کیا کوئی نئی شریعت نافذ ہو گئی ہے؟ آپ علیہ السلام کے انصاف کے چرچے و شہرت زمین و آسمان تک پہنچے ہیں، مگر میرے ساتھ یہ کیا معاملہ کیا جا رہا ہے؟ یہ انصاف نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ دوسری مرتبہ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس سے کہا کہ اپنا سارا مال جائیداد اس مظلوم بوڑھے کے حوالے کر دے، ورنہ تیری سخت رسوائی ہوگی اور جو کچھ ظلم و ستم تم نے کیے ہیں وہ بھی ظاہر ہو جائیں گے۔ گائے والے نے آپ علیہ السلام کی یہ بات سن کر سر پر خاک ڈالنا شروع کر دیا اور کہنے لگا، اے داؤد علیہ السلام، آپ نے اچھا فیصلہ سنایا، آپ نے مجھ پر ظلم زیادتی کی حد کر دی، نعوذ باللہ۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ آپ اس قدر اس کا ساتھ دے رہے ہیں، میرا نہیں۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے قریب بلایا اور کہا، اے بدبخت، اس ہنگامے سے باز آ جا، جا اور یہ کہیں تیری ہلاکت کا باعث نہ بن جائے۔ جو تو نے کیا ہے، جو تو نے بویا ہے وہ کاٹ۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے پھر سے حکم دے دیا۔ اس حکم پر وہ پتھر سے اپنا سر پھوڑنے لگا۔ لوگ بھی حیران تھے کہ حضرت داؤد علیہ السلام یہ کیسا حکم دے رہے ہیں۔ اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام سب کو دریا کے کنارے ایک بہت پرانے گھنے درخت کے نیچے لے گئے اور کہا کہ تم لوگ جانتے ہو اس درخت کے نیچے ایک آدمی کا قتل کیا گیا تھا، تم نہیں جانتے، البتہ اللہ پاک جانتا ہے۔ پھر حضرت داؤد علیہ السلام نے حقیقت سے پردہ اٹھایا، فرمایا، حقیقت یہ ہے کہ اس گائے والے نے اپنے آقا کو قتل کیا ہے۔ یہ شخص اصل میں غلام تھا، اس نے اپنے آقا کو قتل کر کے اس کے مال، دولت اور جائیداد پر قبضہ کر لیا۔ یہ مظلوم دعا مانگنے والا اس کے آقا کا بیٹا ہے، یعنی جسے اس نے قتل کیا تھا اس کا بیٹا ہے۔ تو نے دنیا کے لیے اپنے آقا کو مار دیا اور آج تو کہہ رہا ہے کہ ہم تجھے ظالم کہہ رہے ہیں۔ تو نے اس مقدمے کا فیصلہ مانگا تھا، تو نے ہم سے کہا کہ ہم تیرے اوپر ظلم کر رہے ہیں، تو نے اپنا فیصلہ مانگا تھا۔ میرے مالک نے، میرے اللہ نے مجھے تیرے ظلم کے بارے میں بتا دیا، اب اس کی تعمیل کرنا تیرا فرض ہے۔ تو نے اپنے ظلم کا مظاہرہ کیا ہے، اللہ کی پناہ تو نے اپنے آقا کو اس طرح چھری سے ذبح کیا تھا جس طرح سے دعا مانگنے والے نے تیری گائے کو ذبح کیا ہے۔ تو نے اپنی چھری یہیں گڈھا کھود کر دفن کیا ہے، اس کا ثبوت یہ ہے کہ اس چھری پر تیرا نام لکھا ہوا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے حکم پر زمین کھودی گئی، گڈھے کے اندر سے ایک شخص کی کھوپڑی اور ایک لمبی سی چھری باہر نکلی۔ اب وہ گائے والا شخص، یعنی جس کی گائے تھی، جو گائے کا مالک تھا، وہ خوف سے تھر تھر کانپنے لگا، کیونکہ اصل میں وہی قاتل تھا۔ لوگوں پر سکتے کا عالم طاری ہو گیا، لوگ بہت شرمندہ ہوئے، اور ان لوگوں نے دیکھا کہ چھری پر اس شخص کا نام لکھا ہوا تھا۔ لوگ حضرت داؤد علیہ السلام سے معافی مانگنے لگے کہ ہمیں معاف کر دیں، اللہ سب سے بڑا معاف کرنے والا ہے۔ اللہ کے نبی نے بھی سب کو معاف کر دیا۔ تو دوستو، یہ حال ہوا
جو شخص گائے کا مالک تھا وہ حضرت داؤد علیہ السلام کے کہنے پر پہلی بار ہی اپنی گائے چھوڑ دیتا تو اس کے جرم لوگوں کے سامنے ظاہر نہ ہوتے۔